पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 141 में से 120 से 125 नशस्तें हासिल करेगी। ये तो सुना था कि हवाओं का रुख नून लीग की जानिब है, लेकिन ये नहीं पता था कि नून लीग ड्राइविंग सीट पे भी है या जो कंट्रोल है या स्टीयरिंग अपने हाथ में लिए हुए है। तो क्या वाकई नून लीग इतनी ड्राइविंग सीट पे आ गई है कि वो 2/3 मेजॉरिटी लेने की बात कर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, अगर राना सनाउल्लाह साहब ये कह रहे हैं कि वो 120 सीटें जीत रहे हैं, तो उन्होंने क्या किसी ने उनको कहा है कि आपको हम 120 सीटें तोहफे में दे रहे हैं? या फिर अगर 120 सीटें वो जीत रहे हैं तो फिर वो बैसाखियों का सहारा क्यों ले रहे हैं? फिर कभी सिंध भाग रहे हैं, कभी बलूचिस्तान भाग रहे हैं, कभी पंजाब भाग रहे हैं। तो ये जो है, अगर उनके पास इतनी सीटें हैं तो फिर ये MQM या बलूचिस्तान अवामी पार्टी या बाकी जमातों के साथ जो ये इत्तेहाद कर रहे हैं, फिर उनकी क्या जरूरत थी? ये तो आप तो उस वक्त भी कह रहे थे जब ज़मीनी इलेक्शन हो रहे थे और हमारी हुकूमत इत्यादी कि हम 15 सीटें 20 में से 15 सीटें पंजाब में स्वीप कर रहे हैं, और बाद में पता चला कि एक सीट भी नहीं जीते। और साहब, आपको नहीं लगता कि हालात ये अक्सर तब्दील हो गए हैं और 141 में से 120 का मतलब तो ये है कि दे आर आइंग ऑन 2/3 मेजॉरिटी? देन ख्वाहिशात पे तो पाबंदी कोई नहीं है ना जी। ख्वाहिशात पे या जो है आप ख्वाब देखने में या ख्वाहिशात पे तो कोई पाबंदी नहीं है, बिल्कुल कर सकते हैं। ख्वाहिशात भी हो सकती हैं, ख्वाब भी देखे जा सकते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज नौशेरा में जलसा किया, चेयरमैन पीपल्स पार्टी वहां पर थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पंजाब में वर्किंग क्या है? क्योंकि अगर नून लीग के पास वाइड ओपन फील्ड होगा तो वो कोई भी दावा कर सकता है। देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अपना होमवर्क कंप्लीट है और इंशाल्लाह ताला हम इत्तेहाद बनाएंगे, लेकिन इलेक्शन के बाद बनाएंगे। हमने हमेशा इलेक्शन के बाद इत्तेहादी जमातों के साथ मिलकर जब हमें जरूरत पड़ी है तो हमने हुकूमत बनाई है। पहले हमने अलायंस की पॉलिटिक्स बहुत कम की है। सीट एडजस्टमेंट कुछ न कुछ जगहों पे हम कहीं ना कहीं कर लेते हैं, लेकिन अलायंस नहीं करते हैं। हमारा होमवर्क इंशाल्लाह कंप्लीट है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इलेक्शन के बाद इत्तेहादी जमातों के साथ मिलकर इंशाल्लाह हुकूमत बनाएगी। तो इत्तेहाद में ऑप्शंस क्या है आपके पास पुलिस साहब? देखें, इत्तेहाद में ऑप्शन, सारे ऑप्शन खुले होते हैं। देखें, ये जब 2008 में हमारी हुकूमत थी, हमारे इत्तेहादी थे, वो फिर हमें छोड़ के चले गए 2013 में। फिर वो PTI के साथ भी इत्तेहाद में थे। फिर जब अदम एतमाद आया तो मेजॉरिटी इत्तेहादियों ने आसिफ जरदारी साहब को, प्रेसिडेंट जरदारी साहब को गारंटर रखा कि आप गारंटी देंगे तो हम शहबाज शरीफ साहब को वोट देंगे। फिर उन्होंने गारंटी दी और शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनवाया। तो हमारे पास बहुत सी ऑप्शन है। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि जब नंबर गेम पे वज़ीर आज़म बनेगा ना, इंशाल्लाह नंबर गेम हम रखेंगे पाकिस्तान के अवाम के सामने की हमारी नंबर गेम है और अपनी पार्टी का वज़ीर आज़म इंशाल्लाह बनाएंगे। तो देखिए, लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने की शिकायत पीपल्स पार्टी को जरूर है, लेकिन उस पर रिस्पॉन्ड किया है केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर ने। देखें, केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर साहब को बिल्कुल रिस्पॉन्ड करना चाहिए और हमें बताना चाहिए कि उनके जो है अपना हाई कमिश्नर लंदन में एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को सी ऑफ करने आया और फिर सिविलियन ब्यूरोक्रेसी जिस तरीके से ट्रीट और प्राइम मिनिस्टर को, अच्छी बात है, इज्जत देनी चाहिए। इस मुल्क में 5 और वज़ीर आज़म भी साहब का घूम रहे हैं, जिसमें शहबाज शरीफ साहब हैं, चौधरी शुजात साहब हैं, गिलानी साहब भी हैं, राजा परेश्वर साहब भी हैं, चेयरमैन PTI भी है। अगर वो ट्रीट, वो इस वक्त जो है वो अपनी जो है जब वो बाहर आ जाते हैं, आजाद शहरी बन जाते हैं, अदालत उनको रिहा कर देती है, तो वो भी होंगे। हमने कोटी साहब, इन दिनों बिलावल भुट्टो साहब अपने बुजुर्गों से बार बार दरखास्त कर रहे हैं और वो ये दरखास्त कर रहे हैं कि आप रियासती मशीनरी के जोर पर ना आए। तो जब वो बुजुर्गों से दरखास्त कर रहे होते हैं तो क्या मुराद होती है? 30 साल तक जिन्होंने पॉलिटिक्स कर ली है, क्या वो अपने वालिद गिरामी समेत नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब को रेफर कर रहे होते हैं? देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में प्रेसिडेंट जरदारी साहब ने ऑलरेडी कह दिया कि मेरे प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट जो हैं वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब होंगे। हम ये कहते हैं कि देखिए, नौजवानों को सियासत में आना चाहिए। नवाज शरीफ साहब को भी चाहिए कि वो मरीम नवाज जो भी हमजा शहबाज को लें पॉलिटिक्स में, वो उनको वज़ीर आज़म बना लें। मौलाना साहब को भी चाहिए अपने बेटे को लें। प्रेसिडेंट को भी चाहिए कि वो मुन्नस इलाही साहब को लें, ताकि नौजवान पॉलिटिक्स करें। अब अगर चौथी दफा भी नवाज शरीफ साहब सेलेक्ट होकर आना चाहते हैं, उनकी ख्वाहिश है कि मैं सेलेक्ट होकर आ जाऊं, तो फिर उस सिलेक्शन का क्या फायदा जब चौथी दफा भी सिलेक्शन होकर आए और अवाम को इलेक्ट ना करे और आपको लगे मुझे अवाम इलेक्ट नहीं करी और मुझे साहब, इस पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ ये है ना कि इस वक्त चैलेंजेस ऐसे, मुश्किलात ऐसी है कि कोई मजा हुआ सियासतदान उन मुश्किलात से पाकिस्तान को निकाल सकता है, और ये तो फिर नून लीग का फैसला है कि वो किसको बतौर कैंडिडेट फॉर प्राइम मिनिस्टर जो है वो नॉमिनेट करते हैं। चलो, तो वक्त आने पर करें, लेकिन हमारे मशवरा है, हम तो मशवरा दे दिए। और दूसरी बात यह है कि अब जब हुकूमतें बनेगी, वज़ीर आज़म बनेंगे, तो वही मुल्क को बहरान से निकालेंगे। हम कहते हैं फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, ताकि तमाम सियासी जमातों को कम अज़ कम ये हो कि ये इलेक्शन फ्री एंड फेयर हो चुके हैं और हम जो हैं जो भी पाकिस्तान के अवामी मैंडेट ये जमात को भी दिए
اس کو چاہیے کہ وہ حکمرانی کرے. اگر کچھ ایسا تاثر دیا گیا اور سلیکشن ہوئی تو پاکستان کی عوام وہ مینڈیٹ قبول نہیں کرے گی. اچھا کیا کہیں پہ کوئی ایسا چانس ہے کنڈی صاحب کہ پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کے ساتھ ہاتھ ملا لے بیفور الیکشنز یا آفٹر الیکشنز؟ نہیں، فی الحال تو ایسا کوئی چانس نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی ارادہ نہیں ہے اور نہیں کوئی ایسا چانس ہے. پہلے پی ٹی آئی جو اس وقت ہے وہ اپنے 9 مئی کے جو ہے وہ جو ان کے کرتوت ہیں ان کو سے اپنے آپ کو پہلے کلیئر کرے. اگر عدلیہ سمجھتی ہے کہ اس میں ان کو آزاد چھوڑتی ہے اور سمجھتی ہے کہ اس میں ملوث نہیں ہے اور کلیئر ہوتے ہیں، اس کے بعد پھر کوئی بات ہو سکتی ہے. ایسے جو ہے پارٹی کے ساتھ ہماری کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی. جو 9 مئی میں انہوں نے کردار ادا کیا یا 9 مئی کے جو کردار ہیں جو اس میں ملوث ہیں اس کے ساتھ بات چیت نہیں ہو سکتی. لاسٹلی کنڈی صاحب 18ویں ترمیم میں تبدیلی بھی ٹینٹیٹو پاکستان مسلم لیگ نون کے انتخابی منشور کا حصہ ہونے جا رہی ہے. اب 18ویں ترمیم کا کریڈٹ کیونکہ پیپلز پارٹی لیتی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون ازائیں کہ وہ جب وہ حکومت میں ہوں گے تو 18ویں ترمیم کے اندر امینڈمنٹ کرنے جا رہے ہوں گے. تو آپ اس منشور کو یا اس تبدیلی کو جو پاکستان مسلم لیگ نون اپنے انتخابی منشور میں ڈالنے جا رہی ہے کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، اس کے لیے تو آپ کو کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کے لیے 2/3 میجورٹی چاہیے. پہلے پی ایم ایل این والے ہمارے جو دوست ہیں وہ پہلے سمپل میجورٹی تو لے رہے ہیں نا. جب پنجاب میں بکسے رکھے جائیں گے اور پاکستان میں 8 فروری کو جب ووٹ ڈالے جائیں گے، پہلے اپنے لیے ووٹ تو پیدا کریں نا. سرکار کی اس پہ زور بازو پہ لاہور میں جلسہ کرنا تو آسان ہے لیکن ووٹ ڈالنا تو بڑا مشکل ہے. ووٹ کی حفاظت اس طرح پاکستان کی نوجوان کرے گی، اپنے ووٹ کی حفاظت کرے گی. ویسے کوڑی صاحب زور بازو پہ تو پھر کچھ بھی ہو جاتا ہے، مطلب جہاں سے پاور مل رہی ہوتی ہے یا انجیکشن طاقت کا مل رہا ہوتا ہے، تو کیا وہاں پر یہ ڈیسائیڈڈ ہے کہ نون لیگ کو سمپل میجورٹی کی بھی پرابلم نہیں ہے بلکہ 2/3 میجورٹی دے کے مختار کل بنایا جانا ہے؟ کیا وہاں پر بھی کوئی ایسا فیصلہ ہوا ہے جب وہ کہتے ہیں ساڑھی گل ہو گئی ہے؟ تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ دیکھیں، نون لیگ کا یہ وتیرہ رہا ہے ماضی میں بھی کہ ہمیشہ اداروں کو سیاست میں دھکیلتے ہیں. تو وہ صرف جو ہے نا ایک طرف والی محبت کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہماری جو ہے نا وہ جو بھی گال کر رہے ہیں، جو بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہماری بات ہو چکی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں، پارٹیل سسٹم نہ بیٹھے، دھند نہ ہو، RO الیکشنز نہ ہو، جس کے لیے ووٹ ڈالے جائیں اس کے لیے گنے جائیں. اور میاں نواز شریف صاحب کا وہ بیان ہے کہ مجھے کیوں نکالا اور اس کے بعد فری اینڈ فیئر الیکشنز کا ووٹ کو عزت دو کا وہ بیان کہاں گیا جب وہ لندن میں تھے؟ پاکستان آ کر تو اس نے نہیں کہا کہ مجھے کیوں نکالا. نہیں، اس کے لیے نون لیگ کی جہاں بات ہو گئی ہے وہاں پر پیپلز پارٹی نے بات پہنچائی ہے کہ پیپلز پارٹی کو شکایت ہے اس بات پہ کہ بات ہو گئی ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پر سوار ہو کر نہیں. پاکستان کی پیپلز پارٹی جو ہے عوام کے کندھوں پر جو ہے سوار ہو کر ہمیشہ حکومت میں آئی ہے. تو ہمیں ساروں کی ضرورت نہیں، ساروں کو ان لوگوں کی ضرورت ہے جن کو خطرہ ہے کہ عوام ان کو ووٹ نہیں کر رہی. تو کھوٹی صاحب اگر پاکستان مسلم لیگ نون جس طریقے سے اس وقت کنٹرول کرتی ہوئی یا ڈرائیونگ سیٹ پہ دکھائی دے رہی ہے، ہو سکتا ہے بلوچستان یا KP کے اندر جو ان کی اس وقت کی ایکسرسائز جاری ہے وہ 2/3 میجورٹی لینا ہی مقصود ہو، یا کم از کم وہ ایسا تاثر تو بنا رہے ہیں، سینٹیمنٹ تو جا رہا ہے کہ نون لیگ از آئنگ آن 2/3 میجورٹی نہ ہو. دیکھیں تو وقت ہی بتائے گا نا. 2/3 پہلے تو سمپل میجورٹی کے بعد 2/3 میجورٹی ہوگی نا. پہلے سمپل میجورٹی لے لیں. میں نے پہلے بھی کہا تھا جب حکومت میں تھے تو 20 سیٹیں بھی کہہ رہے تھے کہ ہم بالکل کلین سویپ کر رہے ہیں اور 15 سیٹیں تو کلین سویپ کر رہے ہیں، 3 بھی مقابلہ کریں گے. اور بعد میں پتہ چلا کہ 1 سیٹ بھی مقابلہ نہیں کر سکے اور کلین سویپ ان کا ختم ہو گیا. تو بات چیت سے تو بات نہیں ہوتی نا. آپ مطلب ہے کہ آپ نے تو ووٹ لینے اور آپ کے ممبر جیتنے. اب دیکھتے ہیں اگر ان کو اتنا بھی یقین ہوتا ہے کہ ان کو ووٹ مل رہے ہیں تو وہ پریشرائز کرتے ہیں کہ فری فیئر الیکشنز ہونے چاہیے، جلد از جلد ہونے چاہیے اور عوام میں ہوتے. آج تک وہ عوام میں آئی نہیں ہے. مجھے بتایا نا کہ لاہور کے جلسے کے بعد کون سے انہوں نے پروگرام کیے، کون سے کنونشن کیے، کون سے جلسے کیے. حالانکہ دوسری طرف چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب اس وقت خیبر پختونخوا میں 4 کنونشن کر چکے ہیں. آپ نے تھرپارکر میں بھی ان کا جلسہ دیکھا، آپ نے سندھ سے اس ساؤتھ پنجاب تک اور لاہور تک ان کا سفر بھی دیکھا. تو عوام میں موجود ہیں، وہ تو عوام سے نہیں نکلے. لیکن یہ لوگ تو عوام میں. بہت بہت شکریہ فیصل کریم کنڈی صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تحریک انصاف کا اب نیا چہرہ بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اب یہ نیا فیس کیا ہے اور وہ کون سے لوگ ہیں جنہوں نے آ کے پرانے چہروں کو ریپلیس کر لیا اور اس وقت وہ اپنے تئیں ریزسٹنس کی علامت بنے ہوئے. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے ہمارے ساتھ.